अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और मेरे साथ मौजूद हैं एहतशामुल हक। नाज़रीन, आज बड़े 2-4 अहम मामले हैं जिन पर बात करेंगे। सबसे पहले तो सुप्रीम कोर्ट ने फौजी अदालतों में सिविलियन का जो ट्रायल है वो रोकने की इस्तदा मुस्तरद कर दी है। अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि इस वक्त किसी सिविलियन का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल नहीं चल रहा। समाअत के आगाज़ में ज़ाहिर है ये डिस्कशन हुई। फिर PTI चेयरमैन के जो वकील थे वो रोस्टरम पर आए और उन्होंने कहा कि DG ISPR ये कह चुके हैं कि फौजी अदालतों में 102 अफराद का ट्रायल इस वक्त जारी है, जिस पर चीफ जस्टिस ने ये कहा कि हमें अटॉर्नी जनरल की बात पर एतमाद है। उसके बाद हमने देखा कि अटॉर्नी जनरल ने फौज की तहवील में मौजूद 102 अफराद की जो तफसीलात थी वो भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करा दी। बहरहाल इस केस की समाअत जुलाई के दूसरे हफ्ते तक मुलतवी कर दी। आज बहुत सारे लोगों का ख्याल था कि शायद कोई हतमी फैसला आएगा या ये इस्तदा जो है जिसे मुस्तरद कर दिया गया है ये सारा मामला देखने को आएगा, लेकिन ज़ाहिर है ये समाअत जो है वो आगे चली गई है। देखना ये कि इस पर फैसला क्या आता है। फिर गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि DG ISPR की जानिब से भी बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई जिसमें बड़ा कैटेगोरिकली ये कहा गया कि जो 9 मई के वाक़े में मुलव्विस अफराद थे, जब तक उनको कटहरे में नहीं लाया जाता, उनको कैफरे किरदार तक नहीं पहुँचाया जाता, तब तक इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं होंगे। साथ में उन्होंने ये बताया कि जो सेल्फ अकाउंटेबिलिटी का अमल है वो फौज के अंदर मुकम्मल कर लिया गया है और जो टॉप अफसरान हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई मुकम्मल कर ली गई है और मंसूबा साज और जो मास्टर माइंड थे उनके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। तो क्या इस मामले में आगे पेशरफ्त हो सकती है, इस पर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन, दुबई इस वक्त सियासी सरगर्मियों का मरकज बना हुआ है। ऐसे में जब कौमी असम्बली की मुद्दत खत्म होने में सिर्फ 46 डेज बाकी हैं, ऐसे में हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत, मुस्लिम लीग नून की क़यादत लंदन में मौजूद है, दुबई में मौजूद है और शहबाज शरीफ साहब भी दुबई से वापस पहुंच चुके हैं। क्या अंदर की कहानी है, क्या मामला तह पाए हैं, इस पर ज़रा एहतशाम साहब के पास एक्सक्लूसिव स्टोरी आपके साथ शेयर करेंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन बात करेंगे पुराने चेहरे और नई पार्टी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी इस सारी सूरत हाल के अंदर कहाँ स्टैंड कर रही है, क्या मुस्तकबिल का इनका लाहे अमल है, क्या विजन है और इस सारे अदम इस्तेहकाम के माहौल में ये पार्टी क्या इस्तेहकाम ला सकेगी। बात करने के लिए स्टूडियोज़ में मुझे ज्वाइन किया है रहनुमा इस्तेहकाम पार्टी खुर्रम रोक ने, जो कि इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी हिस्सा रह चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो आपके वक्त का। सर, आपकी जमात के हवाले से जो कि अभी नई नई मंजर आम पर आई है, बहुत सारे सवालात करने, लेकिन आगाज कर लेते हैं ये जो बड़ा एक अहम मामला है सिविलियन का फौजी अदालतों में ट्रायल का मामला। ज़ाहिर ये मामला अदालत में भी ज़ेर समाअत है। कल DG ISPR ने भी इस हवाले से कहा कि फौजी अदालतों में 102 अफराद का जो ट्रायल है वो जारी है। सर, मेरा सवाल आपसे ये है कि इस्तेहकाम पार्टी का या आपका इस हवाले से मौक़िफ़ क्या है? क्या जो सिविलियन का फौजी अदालतों के अंदर ट्रायल है वो होना चाहिए? देखिए, फौजी अदालतों के अंदर ट्रायल से पहले हमें ये देखना है कि आर्मी एक्ट क्या कहता है। आर्मी एक्ट को हम अगर जोड़ेंगे पाकिस्तान के कानून के साथ, तो आर्मी एक्ट कोई किसी मुख्तलिफ फ़ौज का या किसी और जगह का तो एक्ट है नहीं। है पाकिस्तान के कानून के मुताबिक पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत ट्रायल होना, क्या ये जिसको कंट्रोवर्शियल बनाया गया खामखा। देखिए, आज इस ट्रायल से पहले लगातार 47 से लेके आज तक ये ट्रायल्स होते आ रहे हैं। लेकिन आखिर क्या चीज़ है ऐसी कि हर जायज़ चीज़ को कुछ बंदे उठते हैं और वो उस चीज़ को कंट्रोवर्शियल बना देते हैं और लोगों के जहन में उबाम और इश्कालात पैदा करते हैं। ये ट्रायल पहले भी होता रहा। ये ट्रायल इस इश्काल होने से पहले सुप्रीम कोर्ट में इसके ट्रायल की पूरे सबूत मौजूद हैं। ये जारी रहा है और ये पाकिस्तान के कानून के मुताबिक आर्मी ट्रायल है और इसका होना नेचुरल चीज़ है। यानी इसका जैसे इंसदाद दहशतगर्दी के पर्चे हैं तो उनका एक पूरा रेगुलेशंस हैं, वहाँ पे होना ज़रूरी है। जैसे दीवानी केसेस हैं उसी तरह दीगर केसेस हैं। इसका आर्मी एक्ट के तहत ट्रायल होना एक नेचुरल चीज़ है और ये यूनिवर्सल चीज़ है, हर मुल्क के अंदर ये होता है। तो इसके ऊपर उभाम क्यों है ये समझ नहीं आ रहा। ठीक है, बहुत सारे एहतशाम सब लोगों का ख्याल है कि इसके लिए ज़ाहिर है आईनी तरमीम की ज़रूरत है, लेकिन सर अब आपको सूरत हाल क्या लगती है? बहुत सारे लोगों का ये ख्याल था कि शायद
اس پر کوئی فیصلہ آ جائے، کیونکہ چیف جسٹس کہہ چکے تھے کہ منگل تک ہم کوئی فیصلہ دے جائیں گے. اب یہ پرولونگ ہوتا ہوا بھی نظر آ رہا ہے. دوسرا سر، یہ بینچ پر جو اعتراض کا معاملہ ہے، ہم نے دیکھا کہ اس سے پہلے 9 رکنی بینچ بنا، پھر 7 رکنی بنا. جب یہ سماعت کا آغاز ہوا تو پوچھا گیا باقاعدہ طور پر کہ کسی کو بینچ پر اعتراض تو نہیں ہے. اس وقت کہا کہ کسی کو اعتراض نہیں ہے، پھر اعتراض. تو یہ جو روایت ہے بینچ پر اعتراض کرنے کی، آپ کو کیا لگتا ہے اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، جو شروع میں بات ہوئی ہے، میرے خیال ابہام سے شروع کر لیتے ہیں کہ آرمی ایکٹ 1952 کا 60 سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کے تحت مقدمے جو ہے نا بنتے رہے ہیں. وہ سیولین جو انوالو ہوئے ملٹری تنصیبات کو نقصان پہنچانے میں، سیکرٹ ایکٹ کے تحت بھی مقدمے چلے اور ملٹری کورٹس میں بھی چلے. اب سوال یہ ہے کہ جی اس سٹیج پہ رکنی صاحب یہ کیوں کہا جا رہا ہے؟ اس میں تھوڑی سی جو مجھے بات لگتی بھی ہے، اور اس کو ہم مذاق کے طور پہ بھی دیکھیں گے، اور وہ جو مذاق میں اصل میں وہ حقیقت ہے. ابھی دیکھیں جس انداز سے اعتزاز احسن صاحب اور اپنے لطیف کھوسہ صاحب اس کو اپوز کر رہے ہیں، اور بیک گراؤنڈ میں دیکھیں آپ کو نظر آئے گا کہ ایک سٹیج پہ دونوں جو ہے اس کو سپورٹ کر چکے ہیں، اپنی حکومتوں کے کہنے پہ سپورٹ کر چکے. مجھے یاد آ رہا ہے رکنی صاحب ایس ایم ظفر حیات ہیں، علی ظفر کے والد، نامور پاکستان کے وکیل ہیں، کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ ہیں. انہوں نے کتاب لکھی میرے مشہور مقدمے. اس میں ایک قصہ انہوں نے لکھا کہ ضیاء الحق کے زمانے میں ایک کیس میرے پاس آیا اور وہ کیس میں نے جیت لیا. کہتے کچھ عرصے کے بعد وہی کیس آیا جو میں مخالفت میں جس کی میں مخالفت کی تھی اس کے حق میں مجھے بولنا تھا. کہہ لیں کہ وہ میں نے کیس لے لیا، وہ بھی میں نے جیت لیا. تو یہ وکلا کی بات ہے کہ جی ایک وقت میں وہ صحیح ثابت کر دیتے ہیں، دوسرے وقت میں غلط ثابت کر دیتے ہیں. اب اس میں پولیٹیکل انٹرسٹ ہوں گے، ویسٹرن انٹرسٹ ہوں گے، کچھ بھی ہوگا. لیکن اس سٹیج پہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے زمانے میں 24 لوگوں کا ٹرائل ہوا ملٹری کورٹ کے تحت. ایک شخص کو رکنی صاحب سزائے موت دی ہوئی تھی. اس وقت سب اچھا تھا، کوئی مسئلہ نہیں تھا. اس وقت 1 پیج ایسا تھا کہ دنیا میں 1 پیج نہیں تھا. اور کہا کرتے تھے قاسم کے ابا کہ جی میری اور جنرل باجوہ کے درمیان جو انڈرسٹینڈنگ ہے پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوئی. ہم جو مل کے نیشنل انٹرنیشنل لیول کے جو فیصلے کر رہے ہیں اس کے نتائج کتنے اچھے ہوں گے آپ کو پتہ ہی نہیں. بہرحال یہ مفادات کی دنیا ہے، سیاسی مفادات جب بگڑتے ہیں تو ساری چیزیں بگڑ جاتی ہیں. اب سوال آ گیا کہ جی اب یہ کیس کہاں جائے گا. تو بظاہر تو سونیا یہ دباؤ میں لانے والی بات ہے. کسی حد تک کچھ لوگ کہہ رہے ہیں اب یہ جواب دیں گی، اپنا موجودہ حکومت جواب دے گی. اور کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ جی اس کو کویش کر دیں، ختم کر دیں، ملٹری کورٹس پہ کیس ہی نہ سنیں. انہوں نے کہا نہیں یہ نہیں ہو سکتا، اس کو سنیں گے. دوسری طرف لوگوں کو لگ رہا تھا کہ جی شاید ایک آدھ دن میں فیصلہ آ جائے گا اور جناب وہ فیصلہ آئے گا ملٹری کورٹس کے خلاف. دیکھیں سونیا 2017 میں فل بینچ، رکنی صاحب فل بینچ 17 لوگوں کا کہہ چکا ہے کہ ملٹری کورٹ کے جو فیصلے ہیں صحیح ہیں، ملٹری کورٹ کا بننا صحیح ہے. آج مجھے بتائیں اس کے بعد پھر 2017 میں بھی ہوا، مسلسل ہی ہوتا. ہاں ایک بات لوگ کہتے ہیں کہ جی اس میں سن سیٹ کلاس شامل ہے کہ جی جب آپ پارلیمنٹ سے اجازت لیتے ہیں 2 سال کے لیے یا 3 سال کے لیے وہ ختم ہو جاتی ہے. لیکن اس کی بنیادی اسپرٹ 1952 کا ایکٹ جو ہے نا وہ تبدیل نہیں ہوتا، جو یہ کہتا ہے کہ جی اگر آپ سیولین لوگ آرمی کی تنصیبات کو نقصان پہنچائیں گے ان کو ٹرائل ہوگا. دوسری بات ہے سونیا ایک اور انٹرسٹنگ بات ہے کہ جن لوگوں نے اپنے لوگوں کو نہیں چھوڑا، جن کے بارے میں کہا گیا کہ جی تو خود بنایا تھا، خود کیا تھا، اب سوالات جواب نہیں مل رہے ان کو. دیکھیں نا اس وقت 125 لوگوں کا کورٹ مارشل جو ہے نا ان کی چیزیں سامنے آ چکی ہیں جن کے بارے میں ہو رہا ہے. جرنیل بھی آپ دیکھ لیں، ایک 3 اسٹار جرنیل، پھر میجر جنرل، پھر آپ دیکھیں بریگیڈیئر، کون سے لوگ. کوئی دنیا میں کوئی فوج اپنی اس طرح عظیمت نہیں اٹھاتی. ہاں اب مسئلہ ایک ہے، وہ روکڑی صاحب اس پہ بات کریں. روکڑی صاحب کہتے ہیں کہ شخصیت پرستی جو ہے نا وہ بت پرستی کی شکل اختیار کر لیتی ہے. ابھی جو کہا جاتا ہے قاسم کے ابا کے بارے میں کہ جی وہ راک سٹار اور فین فلک ان کی فالوئنگ ہے، اور جناب اس کے بعد یہ کہ جی جس انداز سے یہ آپریٹ کرتے ہیں کلٹ فالوئنگ ہے ان کی. آج وہ پتہ چل گیا لوگوں کو. آج آپ دیکھ لیں آپ کے میرے جاننے والے اگر کوئی آج بھی بے شمار لوگ تو میں نے دیکھا ہے کہ جو بڑے زبردست سپورٹر تھے 9 مئی کے بعد انہوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے. لیکن کچھ لوگ ہیں وہ ایسی کہانیاں لے کے آتے ہیں، وہ آپ کو کہیں گے کہ جی آپ کو پتہ ہی نہیں ہے اندر سے خود فوج نے کروایا. بھائی آپ مجھے بتائیں اتنی بڑی عظیمت کو اٹھانے کی کوشش کریں. ہاں یہ ہے کہ اس کا لینینسی کا ناجائز فائدہ اٹھانے کی کوشش. اپنے لوگوں پہ گولیاں کوئی نہیں چلانا چاہ رہا تھا لیکن اس کا ناجائز فائدہ اٹھایا گیا. اب یہ جو باتیں ہو رہی ہیں کہ لمبی پلاننگ کر کے لوگوں کے ذہن سازی کی گئی، جس انداز سے 200 جگہوں پہ جا کے حملے کروائے گئے، تو 200 جگہوں پہ حکومت نے خود کروائے، فوج نے خود کروائے. نان سینس، کوئی نہیں مانے گا. بات اصل اس وقت یہ ہے سنیے کہ اب ملک جس دلدل میں گھس چکا ہے اس کو نکالنے کے لیے اب ضروری ہے
وہ مارجنلائز ہوتا ہے نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. قاسم کعبہ ہمیں میرا خیال ہے دلچسپی اس بات میں لینی چاہیے کہ ملک کا استحکام کیا کہتا ہے. بالکل. IMF کے ساتھ پروگرام طے ہونے جا رہے ہیں, دبئی میں سیاسی لوگ مل رہے ہیں, صورتحال لگتا ہے کہ کوئی اچھے دن آنے والے. ٹھیک ہے. اچھا خرم روکڑی صاحب, کل جو DGISPR کی پریس کانفرنس تھی بڑی اہم تھی. انہوں نے کہا کہ جو افسران فوجی تنصیبات کی حفاظت میں ناکام رہے ان کے خلاف جو تمام تر کارروائی ہے وہ مکمل ہو گئی ہے. سر چونکہ آپ نے آرمی میں سرو کیا ہے, میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ وہ کون سے ایسے میئرز تھے جو لیے جا سکتے تھے کہ فائرنگ تو نہ ہوتی, گولیاں نہ چلتی, لیکن اس نہج تک آنے کی صورتحال کو روکا جا سکتا تھا. آپ کو لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ یا پولیس بھی قصوروار ہے, ان سے بھی سوال جواب ہونے چاہیے؟ کیونکہ ایک خبر یہ بھی ہے ظاہر ہے کہ ملتان کے اندر بھی ایسا ہی ایک ہجوم چلا تھا, لیکن پولیس کی ایفیکٹو اور بر وقت کارروائی نے اسے روکا اور آرمی تنصیبات پر حملے کی جو کوشش تھی اسے پولیس نے وہاں پر ناکام بنایا. تو آپ کو لگتا ہے کہ ان لوگوں سے بھی پوچھ گچھ ہونی چاہیے, اسپیشلی IG پنجاب ہو گئے, وہاں پنجاب کی جو لیڈرشپ ہے؟ دیکھیں ہر جگہ ڈیفرنٹ ہے. ہاں. لاہور کے جو کنٹونمنٹ ہے اس کو اگر آپ اسٹڈی کریں گے تو ملتان اور لاہور کو نہیں ملایا جا سکتا. لیکن اگر میں پہلے سوال کی طرف آؤں جو آپ نے کہا کہ کیا جو افواج پاکستان ہیں ان کا رویہ کیا ہے اور کیا وہ یہ کر سکتے تھے یا یہ کر سکتے تھے, سب سے پہلی چیز جو احتشام صاحب نے کہی کہ یہ تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ انہوں نے کوئی ریئیکشن نہیں دیا اور انہوں نے اس چیز کو کرٹیل کرتے ہوئے برداشت کیا اور خاموش رہے. کوئی ایشو نہیں ہوتا. مجھے آپ بتائیں کیا ایک فوجی کے لیے یا ایک فوج کی ایک ٹروپ کے لیے مشکل ہوتا ہے کسی کو روکنا؟ ناٹ ایٹ آل. یعنی ان کے لیے اس روکنا یا اس چیز کو بالکل روک لینا کوئی ایشو نہیں ہوتا. لیکن سب سے اچھی چیز یہ ہوئی کہ ایسا کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا. آپ یقین جانیے اگر کچھ بچے ہماری بچے تھے نا, وہ استعمال ہو رہے تھے, ان کی ایموشنل برین واشنگ کر دی, ذہن سازی کیجیے بڑے غلط لیول پہ, اور اتنے غلط لیول پہ. میں تو اس چیز کو 1 سال پہلے سے بول رہا ہوں, میڈیا پہ بھی بول رہا ہوں, ہر جگہ پہ بول رہا ہوں کہ غلط کام شروع ہو گیا ہے, یہ ذہن سازی شروع ہو گئی ہے ایک پروگریسو ڈیموکریٹک جماعت سے. اب یہ ایک ملیٹنٹ تنظیم کی صورت دینا چاہتا ہے یہ بندہ, اور یہ بندہ پاکستان کے بچوں کو استعمال کر کے آپ کے اداروں کے ساتھ, اس ملک کے اداروں کے ساتھ لڑا کر اس ملک کو تباہ کرنا چاہتا ہے. روکڑی صاحب آپ بھی وہاں کے رہنے والے ہیں اور میں دیکھتا ہوں کہ ان کے کزن بنوئی بھی ہیں, ان کے حفیظ اللہ نیازی, وہ بڑی کھل کے ان کی مخالفت کرتے ہیں, آج نہیں بہت عرصے سے کر رہے ہیں. 2 باتیں وہ ہمیشہ کرتے ہیں, ایک وہ کہتے ہیں کہ منتقم مزاج ہیں, ٹھیک ہے نا, دوسرا وہ کہتے ہیں کسی کی بات نہیں سنتے, تیسری بہادری کی بات کرتے ہیں. چلیں وہ تو بہادری کیا ہے, اپنے ملک کی افواج, اپنے ملک کے اثاثوں کو نقصان پہنچانا ہے, لوگوں کو ذہن سازی کرنا, اس سے بڑا ظلم کوئی نہیں ہو سکتا. تو آپ کو لگتا ہے کہ ڈے 1 سے اس شخص کی تربیت اس انداز میں ہوئی ہے کہ جی میں نہیں تو کوئی نہیں, بھئی آپ کو لیگل طریقے سے ہٹایا گیا ہے, قانونی طریقے سے ہٹایا گیا, بجائے اس کے کہ آپ اس کا توڑ ڈھونڈتے, آپ مزے کرتے نا, آپ جنرل باجوہ کو کہتے نہیں مجھے بچاؤ, میری حکومت کو بچاؤ. یہ رویہ کیا ان کا؟ اس سے زیادہ جو خطرناک رویہ ہے نا, وہ رویہ ہے عادت میں ڈسپشن کا کرنا. ایک ایسی انوائرمنٹ کریٹ کرنا کہ چیزیں ان کی اصل حیثیت کو تبدیل کر دینا, اور ایک ایسی ڈسپٹیو موو کریٹ کرنا جھوٹ کی بنیاد پر, اور اس کو اتنا بولنا, کوئی کمزور پوائنٹ پکڑنا, گوئبل جو کہتا ہے اتنا جھوٹ بولو کہ سچ لگے, اور ڈسپشن کی بنیاد پہ. یعنی ہی از ماسٹر آف ڈوئنگ دیٹ. اور اس نے کیا کس ملک میں ایشوز نہیں ہے؟ کیا ہمارے ملک میں ایشوز نہیں ہیں؟ اچھا ایشوز تو موجود ہیں بھائی. 4 سال تمہیں گورنمنٹ میں جب تم رہے ہو, تم نے ایشوز کیوں نہیں حل کیے؟ اب دیکھیں نا کہ ساری کارکردگی 4 سال کی سونیا, اس کی اس سارے ڈسپشن کے موو کے اندر کوئی یہ نہیں پوچھتا کہ بھائی تو 4 سال اس ملک کا وزیر اعظم رہا ہے, ساری کمان تیرے پاس تھی, پنجاب تمہارے پاس تھا, KP تمہارے پاس تھا, یہ نہیں تھا کہ صوبے تمہارے پاس تھا, اسٹیبلشمنٹ تمہارے ساتھ جی بھی تمہارے ساتھ تھا, ایک آزاد کشمیر تمہارے پاس تھا, اور تمہیں ایسی سپورٹ ملی جنرل باجوہ کی طرف سے جو شاید پہلے نہیں ملی کسی کو. پبلک آف پاکستان نے اس ویکیوم کی وجہ سے تمہیں سپورٹ کیا. تم تو اس درخت کی مثل ہو جاتے کہ جس کے اوپر پھل لگتے ہیں تو درخت جھک جاتا ہے. جب تمہارے اوپر اتنے احسانات اللہ تعالیٰ نے کیا اور پبلک نے تمہارے اوپر اعتماد کیا, تو تم نے ایروگنس میں آ کر, غصے میں آ کر, اور تم نے ایسا منہ چلا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ دیر واز سم تھنگ ایٹ یور بیک مائنڈ میں کوئی تھا کہ جب میں اس پوزیشن میں پہنچوں گا کہ میری آواز میں سمجھوں گا کہ سارے سن رہے ہیں, تو اس وقت میں اس ملک کو مزہ چکھاؤں گا کہ میں تمہیں بتاؤں گا تم کیا چاہیے. یعنی اس کے بعد اس کو کیا چاہیے تھا؟ یہ الیکشن کی تیاری کرتا, اپنی پارٹی کو ری آرگنائز کرتا, اچھے بندوں کی لسٹ تیار کرتا, اپنی ٹیم بناتا, جی آئندہ کے لیے بناتا, بزدار, گوگی,
जान छुड़ाता है इनसे। टीके, उन तमाम से जान Extra छुड़ाता, baggage आपका। अपने एक्स्ट्रा गंदे बैगेज का, जिसको पता था कि उन्होंने करप्शन किया, उनसे जान छुड़ाता और एहलिया और कहता कि यार ये हम आगे बेहतर चलेंगे। नहीं, उसने ये नहीं किया। उसने इस पावर को अटेन करने के बाद उसने आपके इदारों को मुकम्मल तोड़ने की कोशिश की। आप मुझे बताएं, मैं पहले भी कई दफा कहता हूं, हम स्ट्रांग पॉलिटिकल गवर्नमेंट है, हमारे नेबर्स ईरान स्ट्रांग पॉलिटिकल गवर्नमेंट है। स्ट्रांग पॉलिटिकल गवर्नमेंट वो है जिनकी आर्मी मजबूत होती है। हम स्कैंडिनेविया नहीं, हमारी आर्मी सेरेमोनियल नहीं है। आप अगर कमजोर फौज के साथ इस खित्ते के अंदर होंगे तो आप 10 दिन भी सर्वाइव नहीं कर सकते। अच्छा, अब इस सारी सूरत हाल के अंदर खुर्रम रोकड़ी साहब, आपको लगता है कि अभी भी कहीं ना कहीं मुज़ाकरात के दरवाजे खुले हैं? क्योंकि मैं सुन रही थी DGISPR से कल ये सवाल भी हुआ कि किसी सतह पर मुज़ाकरात हो सकते हैं, दरवाजे खुले हैं, तो उन्होंने कहा फॉर्मेशन कमांडर्स में ये क्लियरली कहा गया था, डिस्कशन हुई, हम चाहते हैं कि तमाम जो सियासी स्टेक होल्डर्स हैं वो मिलकर मुज़ाकरात करें। इससे क्या नतीजा अखज़ किया जा सकता है? आपको लगता है कि अब ये सियासत खत्म हो गई है, उनका दौर खत्म हो गया? जवाब देंगे, लेकिन मैं एक जवाब दूं। देखिए सोनिया, बात बड़ी सिंपल सी है कि जब आप बात कर रहे होते हैं कि मुझसे कोई बात करे, तो पहला सवाल यह है कि जी आप किन लोगों से बात करना चाहते हैं, आपका मैदान क्या है, आप पार्लियामेंट में थे, किस बेसिस पे आप डे वन से आप कहते हैं कि जी मैं अपने ओपोनेंट से मैं बात नहीं करूंगा। आप हमेशा कहते थे ये चोर हैं, डाकू हैं, लुटेरे हैं, मैं नहीं बात करूंगा। भाई क्यों? अब असद उमर को अब होश आया तो असद उमर अब ने कह रहा है कि जी ये तो बड़ी जुल्म की बात है कि हमने PTI ने 1 करोड़ 20 लाख वोट लिए और PDM ने 1 करोड़ 60 लाख लिए, तो हम किस मुंह से हम कहें कि हमने बात नहीं करनी? भाई जिस तरह आप जीत के हैं इस तरह वो जीत के आए थे। अब सवाल रहा केसेस का, करप्शन का, तो कोई चीज़ उन पर साबित नहीं हुई, सारे केसेस चले गए, ठीक है ना। अब फंसने वाले आप हैं, आपकी मुश्किलात बढ़ने वाली हैं। लेकिन अब बहुत से हवालों से सोनिया ये बात समझने की ज़रूरत है, लोगों को बताने की ज़रूरत है कि इसमें इमोशनल नहीं होना। इसमें ख़ास तौर पे मैं तो अपने साफ़ी भाइयों को कहता हूँ कि भी आप पॉलिटिकल एक्टिविस्ट का रोल मत प्ले करें। आप जहाँ समझते हैं कि अच्छा काम उसने किया ज़रूर बताएं, जहाँ गलतियाँ की हैं और जहाँ पे फोपियर किए हैं, ब्लेंडर से भी ऊपर काम किया है कि 9 मई की प्लानिंग करके अपने पाँव पे कुल्हाड़ा। मैं कहता हूँ जी मुझे एक सवाल का जवाब रोकड़ी साहब किसी इनके टॉप मोस्ट हमदर्द ने नहीं दिया। मैंने कहा जी फौज भी गलत है, PDM भी गलत है, सारी जमातें गलत हैं। 14 महीने की स्ट्रगल के बाद मैंने कहा आज लूज़र कौन है? इस मुल्क में सियासी अमल रुका, उसका नुकसान किसको हुआ? लोग कहते हैं हमें, यानी PTI को। मैंने कहा इलेक्शन आपसे दूर हुए, दूर किसको नुकसान हुआ? हमें। आर्मी चीफ बदलना चाहते थे, नहीं बदला, अपनी मर्जी का लाने थे, नहीं हुआ। तो मैंने कहा जी कोई सियासी आदमी ऐसा होगा जो अपना नुकसान करे? मैंने कहा ये क्या चीज शो करती है? हकदर्मी, अपनी जात से बाहर ना निकलना और दूसरे से बात ना करना। अच्छा, रोकड़ी साहब उस तरफ। मैं ये जो आपने कहा ना कि क्या मुज़ाकरात होने चाहिए, मैं एज ए पॉलिटिकल ऑब्जर्वर भी और एज ए पॉलिटिकल बंदा भी मैं ये कहता हूँ कि मुज़ाकरात अब नहीं होने चाहिए। अच्छा, वाई? क्योंकि फिर कह रहा हूँ डिसेप्शन है। अच्छा, ट्रस्ट कौन करेगा? अच्छा, मुझे आप एक बंदा पार्टीज के दरमियान भी आप कह रहे हैं कि अब नहीं, नहीं होने सॉरी चाहिए। आपकी बात करती है। देखें जब आप कहेंगे with him, जब आप कहते हैं मेरे साथ मुज़ाकरात किए जाएं, तो फर्ज करें हुकूमत कहती है मुज़ाकरात करेंगे, तो पहला सवाल पता क्या होगा? लिख ले मेरी बात, मेरे केसेस खत्म कर, फिर मैं बात करूंगा। तो ये फिर डिसेप्शन वाली बात सही है। क्योंकि आप इस इतने धोखे खाने के बाद और मुल्क को इस 9 मई के इस बहुत बड़े डिबैकल जो होने वाला था, अल्लाह ताला ने बचाया, उसके बाद आप किस बात के मुज़ाकरात, यानी कौन ट्रस्ट करेगा? मेरे से अगर कोई पूछे कि फलां बंदे से आप बात करनी चाहिए, मैं कहूंगा नहीं सर। आप 6 जनवरी 2021 जो बगावत हुई, जो आप अमेरिका में कैपिटल हिल पे जो हमला किया गया, एक उसको देखे सजाएं मिल रही। बात करने का टाइम था। आप जब लॉन्ग मार्च निकाल रहे थे, हमने आपका उस वक्त साथ आए, हमने बात करने की कोशिश की, वो टाइम था। आप बात करते, लेकिन आपने बात नहीं की। आप अपने उस एजेंडा को लेके चलते रहे और आपने उस एजेंडा को पूरा किया। ठीक है, उस वक्त वो ये कह रहे थे खुर्रम रोकड़ी साहब कि हम दहशत गर्दों के साथ मुज़ाकरात कर लेंगे, लेकिन इन सियासी जमातों के साथ मुज़ाकरात नहीं करेंगे। और आज सिनेरियो देखें। अच्छा, ठीक है, मुझे ब्रेक के लिए कहा जा रहा है नाज़रीन, मुख्तसर ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस, उसके बाद जरा डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। खुर्रम रोकड़ी साहब, अब जरा आपकी अपनी जमात की तरफ आते हैं। इस्तेहकाम पार्टी में ऑलमोस्ट वही तमाम चेहरे जो बार बार पार्टियां बदलते रहे, हकीकी तब्दीली के बुलंदो बांग दावे करते रहे, बार बार पार्टी बदलना। सर ये कौन सा नजरिया? और वहां तब्दीली नहीं ला सके तो यहाँ क्या मुख्तलिफ कर लेंगे सर ये लोग? इसको 2 चीजों को मिलाइए। हाँ, पार्टीज जो बदलने वाले लोग थे वो कम आपके पास चेहरे नजर आएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को
बहुत अरसे से जिन्होंने ज्वाइन किया था और वो पार्टी के साथ चल रहे थे, आप उनको देखिए। इमरान, क्या को पार्टी एक आदमी चलाता होता है? ये नहीं होता। पूरे मुल्क के अंदर इस पार्टी को खड़ा करने वाले, मेहनतें करने वाले, सियासी जिद्दोजहद करने वाले, इसके साथ दिन रात लगा देने वाले, इलेक्शंस लड़के आगे आकर कभी उनको, उन बेचारों को तो आपके लीडर ने तो इतना माल खर्चा कि दुनिया भूल नहीं सकती उसको। वो एक अलग चीज है। लेकिन इन तमाम लोगों को 9 मई को इज लाइक अ क्रिटिकल थ्रेशोल्ड है। ये जैसे एक जगह है ना जिसके नीचे खाई है, उनको, वो बेचारे कोई मिलिटेंट तो नहीं थे, वो तो एक प्रोग्रेसिव पॉलिटिकल पार्टी में आए थे। पहले उनसे असेंबलियां, कौमी असेंबलियों से उन्हें धिक्के देके कहा कि दो जी इधर इस्तीफे, वो इस्तीफे दे के निकल आए। बैठे हुए पंजाब असेंबली में उनको वहां से दौड़वा दिया, केपी असेंबली में उनको वहां से दौड़वा दिया। ये सारे कहते रहे यार ये ना करो, ये ना करो, ये ना करो। अब इनको इनके ऊपर जब तनकीद होती है ना, तो मैं ये कहता हूँ कि मुझे आप ये बताएं, हम तो साल पहले खड़े हो गए थे इसके इरादों के आगे, पूरा साल पहले इसके वजीराबाद वाले वाक़े से पहले खड़े हो गए कि भाई तुम्हारा ये एक्शन गलत है, तुम जिस सिमत में जा रहे हो तुम पाकिस्तान का नुकसान करोगे। ये योगी साहब, उस वक्त जब आपने छोड़ा था तो आपके साथ और लोग क्यों नहीं आए थे? बहुत मुश्किल होता है इस तरह का डिसीजन लेना। उस वक्त तो ये तूफान था। आपको किसी के कहने पे तो नहीं ऐसा करना पड़ा? मेरी तो एक अपनी तबीयत है। मैंने तो समझे कि अपनी तबीयत के मुताबिक एक चीज को अगर मैं वो काम ना करता, मैं सारी उम्र अपने आप क्या वजह थी वैसे, क्यों आपने सियासी राय उनसे वजह ये हुई कि कहानी शुरू हुई, आपको याद होगा वो जो कौन सा वो जो बाहर चला गया, इसका एडवाइजर था शहबाज गिल के जो अरेस्ट से कहानी शुरू हुई। और इन्होंने एक फिर ड्रामा बनाया, मूवमेंट शुरू की, एक अगेन एक डिसेप्टिव प्लान बनाया, और उस वक्त इन्होंने हर चीज फेंकना शुरू कर दी इदारे के ऊपर। वो सारा झूठ था। मैंने इसे कहा, मैंने कहा ये गलत कह रहा है, शहबाज गिल झूठ बोल रहा है, ये गलत कह रहा है, तुम गलत डायरेक्शन में जा रहे हो। यहां से कहानी शुरू हुई। और फिर शहबाज गिल का वाक़या आता है, फिर आगे कोई हमने कहा, मैंने कहा यार हमें, तुम एक प्रोग्रेसिव पार्टी हो, हमें मिलकर चलना चाहिए। अगर इदारे के साथ तुम्हें कोई शिकाल है या किसी के साथ है, बैठ के बात करो। सही। तो मैं आपके पास आता हूँ, मैं बैठ के बात करता हूँ कि हम और आपके मैं एज ए पॉलिटिकल लीडर मेरे क्या होने चाहिए, पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स होने चाहिए कि जी ये मेरे पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स हैं। एहतशाम साहब मेरी बात पूरा सुनने को भी तैयार हैं। हाँ। इसने क्या किया कि उसके बाद मैंने उसे कहा, इसने मुझे यूज करने के बाद, लॉन्ग मार्च तो इसने करना था, इसने हमारी मीटिंग तय हुई, इसने मीटिंग से ये फिर गया, बल्कि उसको इसने एक और डिसेप्शन दे के खराब करने की कोशिश की, यानी लड़ाई करवाने की आपस में। मेरा उस वक्त खड़ा, अगर मैं ना खड़ा होता तो मैं सारी उम्र अपने आप को कोसता कि मैंने एक बुज़दिली भी की, और अपने उन दोस्तों का कि जिन्होंने मुझ पर एतमाद किया, मैंने उनका नुकसान ये करने लगा। तो मेरा एक काम है कि मैं इदारों के खिलाफ महाज रही, आप कह रहे हैं कि इसकी बहुत बड़ी वजह थी जिसकी वजह से आपने अपनी सियासी राय जुदा की। एक तासुर या एक एतराज जो बहुत ज्यादा उठाया जा रहा है कि 9 मई के वाकयात में बहुत सारे ऐसे लोग जो बाकायदा प्रोवोक कर रहे थे वो गिरफ्तार होते हैं, फिर रिहा हो जाते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, फिर बाकायदा ऐलान होता है कि हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अलहदगी इख्तियार कर दी है, ना सिर्फ पार्टी से बल्कि सियासत से भी दूरी इख्तियार कर ली है, और फिर वो अगले रोज इस्तेकाम पार्टी को ज्वाइन कर लेते हैं। लोग एतमाद कैसे करेंगे? और दूसरा सर, ये कैसी इखलाकियात हैं? ये इस पर बहुत ज्यादा क्वेश्चन ज़ाहिर रेज हो रहे हैं कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है पार्टी से अलग हो जाता है, वो तो बिल्कुल साफ सुथरा हो जाता है, जो पार्टी से अलहदगी इख्तियार नहीं करता वो अभी भी जेलों में सड़ रहे हैं। आप डिफरेंस कीजिए, जो खतरनाक जिन लोगों ने ये अमल किया था ना, चाहे वो इस्तेकाम पार्टी में आ जाएं, बताएं उनके केसेस खत्म हुए? फयाजुल हसन चौहान साहब बाकायदा उनकी सर वीडियो मौजूद है, फवाद चौधरी केस मौजूद है। अच्छा, फवाद चौधरी भी केस बदल रहा है, जिसका नहीं है ना वो केस नहीं है, केस मौजूद है और चलेंगे केसेस। अगर यानी देखे ना, हर बंदा अपनी जान बचाने की कोशिश करता है, लेकिन सारे ऐसे नहीं है, सारे ऐसे नहीं है। 2-3 चेहरे आपको मिलेंगे, 2-3 चेहरे, क्या उनके केसेस खत्म हो गए? केसेस चल रहे हैं। तो नहीं है ना, जेलों से तो बाहर आ गए। नहीं, मैं वही कह रहा हूं ना, कैटेगरी है। एक बंदा अमलन एक काम करता है, और वो लोग जिन्होंने अमलन ये काम किए हैं वो इधर नहीं आए हैं। आपको बता रहा हूँ, ये वो लोग थे कि जो मशवरे दे रहे थे। अगर 2-3 बंदों का नाम आता है, फवाद चौधरी का नाम आता है कि ये उसके मशवरे थे, ये सारी उसको ये पढ़ाता था, नहीं, ये सारे मशवरे इसके अपने थे। ये सारों की कोई हैसियत भी नहीं थी उनके सामने। उसके सामने हैसियत इनकी इस वजह से थी कि ये उसकी बात सुनते थे और उसके आगे खड़े होकर उसको ये नहीं कहते थे कि हम तुझे छोड़ रहे हैं। आपने सर जब छोड़ी थी पीटीआई, तो आपका एक बयान था कि पीटीआई के इर्द गिर्द खुशामदियों का टोला है जो एक दिन डिबोएगा चेयरमैन पीटीआई को। आपको लगता है कि वो खुशामदी अब खत्म हो गए, अभी भी हैं पार्टी के अंदर मौजूद है? खुशामदी थे भी तो आप बाद में तो लोग यही कहते हैं कि जी वो किसी की तो सुनते ही नहीं बंदा। नहीं, खुशामदी मेरी सर बात अभी भी है सर मौजूद। सर मेरी बात
ہمارا ایک کلچر ہے, ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک چیز یہ درست ہے, ایک اللہ تعالیٰ کا بھی ایک سسٹم ہے کہ کسی بندے کی تباہی کے لیے اس کے دوست برے ہو جائیں تو وہ تباہ ہو جاتا ہے. کمپنی جو ہوتی ہے, بندہ دوست کے مذہب پہ ہوتا ہے. لیکن اس کے کیس میں اس کی اپنی سلیکشن ہے, اپنا انر کارڈن ہے اس کا. اس کا جو اندر والا یہ جو سرکل کے اندر 10-12 لوگ ہیں وہ اس کی چوائس کے تھے, اس کی مرضی. ابھی بھی موجود ہیں وہ لوگ؟ نہیں, ابھی کہاں ہوں گے, ابھی نکل گئے سارے. کہاں کوئی 2-4 نام سر. وقت ایک جیسا کہاں رہتا ہے. وقت جب انسان تو تکبر کی منزلوں کے اندر چڑھتا ہوا سمجھتا ہے کہ پسپائی ہونی نہیں ہے, سورج ڈھلنا نہیں ہے, جب ڈھلتا ہے تو کون نزدیک آتا ہے. اس نے اپنے ساتھ جو ظلم کیا, اس نے ہماری جو نیکسٹ جنریشن ہے, جو آپ کے بچے ہیں 22 سال سے نیچے والے, اس نے جو ان کا نقصان کیا ہے اور ان کی اگلی پوری زندگی کا, یہ تو آپ نے اور ہم نے. یہ جو کہا جاتا ہے کہ جی لوگ بہت بھی آج اسٹیٹ آف ڈینائل میں, وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی اب آپ دیکھ لیں الیکشن جس دن ہوئے ووٹ بینک اس کا بڑا تکڑا ہے. کچھ کلپ دکھاتے ہیں کہ جی 50 لوگوں میں سے 40 نے کہا پی ٹی آئی کو ووٹ کریں گے. ہم بھی لوگوں کو ملتے ہیں, ہمارا بھی ریئیکشن لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے, ملنا جلنا. تو ہمیں تو لگتا ہے کہ 9 مئی کے بعد بہت بڑا ڈنٹ پڑا ہے, مشکلات پیش آئی ہیں, تو لگتا ہے کہ لوگ آنکھیں بند کر کے جائیں گے ان کے ساتھ. نہیں سر, نہیں, یہ تو پھر وہی ڈسیپشن کا موو ہے جس کو اس نے چلانا ہے, اور اس کے اوپر میڈیا اور جھنڈے لگا دو, وہ لگا دو. اس کو یہ گر تو بہت آتے ہیں. جو بھی اس کا استاد ہے پتہ نہیں کہاں پہ ہے, اس ملک میں یا پتہ نہیں کسی اور ملک میں, واللہ اتنا سر ہیں آپ سمجھ نہیں پائے کہ استاد کون ہے, یہ خود ہی استاد ہے. نہیں سر, اس کے کوئی جو اس کو کہیں سے جو بھی اس کو آتا ہے, روحانی استادوں نے تو مروا دیا, روحانی استادوں نے تو مروایا, لیکن یہ نیریٹو بلٹ اپ کرنا کوئی عام بلٹ اپ نہیں کرتا. یہ نیریٹو سوشل میڈیا کے اوپر یہ جو ساری چیزیں کرتے ہیں. سر اگر یہ الیکشن کرا جاتا نا مارچ سے پہلے جو اس کا ایک پورا تھا, تو جب یہ نکلا تھا پارلیمنٹ سے, تو وہ مثال ہے کہ کبے والی لت جو لگتی ہے, ساری چیزیں اس کو پرو ہو گئی تھی. اب اس کا کام کیا تھا کہ اس کو یہ برداشت کرتا, عاجزی کرتا, لوگوں کو بچاتا, ملک کی خیر سوچتا, اور ایک ایسے درخت کی مانے جس کے اوپر بہت پھل لگے, جھک کے یہ چلتا اور ملک بچاتا. یہ ہو گیا ایروگینٹ. اس نے کہا وہ یہ پاور, یہ لوگ میرے ساتھ, ناؤ از دا ٹائم کہ میں ہٹ کروں ان کو. اور اس نے اپنی ڈائریکشن چینج کی, یا پہلے سے اس کے ذہن میں تھا, اور یہ تمام لوگوں کو لے کر چل پڑا. آپ نوٹ کر لیں سارا شور کیا تھا, لانگ مارچ کر دوں گا, یہ کر دوں گا, وہ کر دوں گا. کیا مارچ سے پہلے الیکشن ہو, اور کہاں سے مارچ سے پہلے الیکشن کے سپورٹرز بھی اس کے موجود, کچھ بھی ان کو ملا نہیں. ٹھیک ہے, ہر مارچ گزرنے کے بعد, ہر دن کے بعد اس کے اندر ڈنٹ پڑتے جائیں گے. لیکن یہ جو آتا ہے بہت زیادہ کہ جی 100 سے زیادہ یو ٹرن لیا آپ نے, اور پھر لیٹسٹ آپ دیکھتے ہیں جب جے آئی ٹی نے بلایا ان کو اور اسے سوال پوچھے ان پہ قاتلانہ حملے کے بارے میں, آپ دیکھ لیں, انہوں نے کہا کہ جی مجھے نہیں پتا. انہوں نے کہا جی اتنے عرصے سے آپ کہہ رہے ہیں فلاں فلاں فلاں, آپ کو کس نے بتایا, کوئی ثبوت ہے؟ کہتا مجھے کسی نے بتایا, کسی نے بتایا, کون نہیں کسی نے بتایا, وہ کون ہے میں بھول گیا کون. لیکن اب یہ کوئی جے آئی ٹی کے سامنے جو آپ بات کر رہے ہیں, اتنا بڑا فورم ہوتا ہے, یہ نہیں کہ آپ پولیس میں کسی سپاہی کے سامنے آپ بات کر رہے ہیں تو کل جا کے عدالت میں آپ کہہ دیں گے جی زبردستی مجھ سے بیان لیا گیا. تو یہ ساری چیزیں اس شخص کے خلاف جا رہی ہیں. کسی بھی ایسے ملک میں جس کو مہذب دنیا کہتے ہیں, مہذب کو چھوڑ دیں, افریقہ چلے جائیں, ادھر بھی کوئی بندہ اگر اس طرح کے جواب دے گا تو وہ قوم اس کو ریجیکٹ کر دے گی. یہ ریجیکٹ ہو چکا ہے. ٹھیک ہے, صرف ایک کلٹ کی صورت کے اندر لوگ موجود ہیں, اوورسیز موجود ہیں, جن کی فن وہ ایک علیحدہ چیپٹر کسی دن اگر ہم بات کریں. ٹھیک ہے, اب ذرا آپ کی جماعت کی طرف آتے ہیں. سر ایک اعتراض آپ کی جماعت پر, یا ظاہر کہتے ہیں کہ لیڈر تو آ گئے ہیں, ووٹرز کہاں سے آئیں گے, ظاہر کہاں سے یہ ووٹ بینک آئے گا, آپ کا نیریٹو کیا ہوگا, ابھی تک کلیئرٹی نہیں ہے. اینٹی پی ڈی ایم جائیں گے, پی ٹی آئی چھوڑنے والے جو لوگ ہیں انہیں تو شاید پاکستان تحریک انصاف کی ووٹر سپورٹر کا ووٹ بینک نہ ملے, تو یہ بڑا ایک اعتراض ہے. لیکن نواز شریف صاحب, زرداری صاحب مل رہے ہیں, اور چودھری صاحب آپ کے پارٹی کے وہ بھی پہنچے ہوئے ہیں. اب سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی, کیا ہوگا, یہ تو دیکھتے ہیں کہ الیکشن ہوتا کب ہے. ڈیفینیٹلی ویسے تیار ہیں سر آپ الیکشن کے لیے؟ جی الیکشن کے لیے تیار ہے آپ کی جماعت؟ ٹاسک ہے یہ, کوئی آسان چیز نہیں ہے الیکشن میں جانا. ملک پورا تیار ہے کیا؟ میرا تو سوال کئی دفعہ یہ ہوتا ہے, ہمیں تو چھوڑو نا, ہم تو پرسوں ہم نے آ کے میدان کے اندر بال شال تیل لگا کے ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم بھی لڑیں گے کشتی. ملک تیار ہے. ملک سب سے بڑی آپ کی اکانومی جس سٹیج کے اوپر پہنچا دی ہے اس نے ملک کو, اور جس کرائسس سے آپ گزر رہے ہیں, کیا ملک تیار ہے؟ ٹھیک ہے, اس پر میں ڈیٹیل آنسر لوں گی, لیکن مختصر بریک کہا جا رہا ہے, بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. اچھا خرم روکڑی صاحب, آپ ظاہر خان صاحب کے قریب بھی رہے ہیں ماضی میں. بشرا بی بی کے حوالے سے بڑی بات ہوتی ہے, وہ براہ راست تو ظاہر سیاست میں نہیں ہے, لیکن وہ آپ نے کبھی دیکھا یا محسوس کیا کہ خان صاحب کے فیصلوں پر اثر انداز ہوئی ہوں یا ان کا عمل دخل رہا ہو؟
100% अमल दखल था ही उस खातून का, और हर बंदे को पता है। यानी ये कोई ऐसी खबर नहीं है जिसके ऊपर कोई चौंक जाए, वो खुद भी नहीं चौंकेगा मेरी इस बात के ऊपर, क्योंकि आज भी आप सबसे बड़ी चीज़ है कि मैं कईयों को कहता हूँ, मैंने कहा भाई जब वो आया यूनाइटेड नेशन से वापस दौरा करके, क्या उसने वज़ीर ख़ारजा का शुक्रिया अदा किया? क्या उसने आपके किसी और किसी महकमे का शुक्रिया अदा किया? सफ़ीर का शुक्रिया अदा किया? एस्टैब्लिशमेंट का किया? अमेरिका का दौरा है, उसने जहाज़ से उतरते उसने कहा मैं अपनी बेगम का शुक्रगुजार हूँ। भाई तुम्हारी बेगम तो तुम्हारे साथ थी नहीं, तो क्या जिन थे उसके साथ? यानी हर किसी को पता है कि हर फैसला उसी का फैसला था, पोस्टिंग, ट्रांसफर, सारी चीजें। ये बाहर बैठ के एक फैसला आपके साथ करके गया, अंदर गया, उसने कहा क्यों मानते थे वैसे खान साहब? लेकिन पॉलिटिकल पब्लिक फिगर जो होते हैं उन पे आप बात कर सकते हैं, वैसे तो जाती बातें होती हैं, लेकिन ओन चौधरी साहब जिस तरह बताते हैं कि उनकी शादी कैसी हुई, इद्दत पूरी नहीं हुई थी, शादी हुई, फिर वो मौलवी सही साहब मौजूद हैं, ये मौजूद खुद मानते हैं, मौजूद हैं, उन्होंने जाके कहा मुझे उन्होंने गलत बताया, अब वो कहते हैं जी 1 महीने के बाद दूसरा निकाह हुआ। फिर ये बात आती है कि जो खातून ने कहा कि जी जब तक तुम मुझसे शादी नहीं करोगे तुम वज़ीर आज़म नहीं बनोगे। पाकिस्तानी वैसे बहुत मानते हैं बेगमों की, बाहर बहुत जितनी बड़ी बड़े बात, ये रूहानी भी ये इसने तो कमाल कर दिया ना, इसने तो कमाल की पाकिस्तानियत का सबूत दिया है। एक चीज में इसने पाकिस्तानियत का गोल्ड मेडल लिया है, उस पे कम से कम इसको चले एहतशाम साहब, ये दुबई सियासत का मरकज बना हुआ है, क्या खिचड़ी पक रही है? पीपल्स पार्टी भी वहां पर मौजूद है, नून लीग भी वहां पर मौजूद है, शहबाज शरीफ वहां पर गए, वापस आ गए, क्या हो रहा है? क्या सोनिया 2-3 चीज़ें तो हो गई ना हमारे यहाँ। चीज़ें हमेशा कहा जाता है हो जाएंगी, होंगी, कर लेंगे, लेकिन देखें अब ये IMF के साथ मामला तय हो गए हैं। एक आध दिन में उम्मीद है कि मायदा हो जाएगा, तो हमारी इक़्तिसादी मुश्किलात किस तरह कम होंगी, हमें जो फंडिंग लाइन बाहर से रुकी, पैसा आना शुरू हो जाएगा, तो सियासी इस्तेकाम का जो अमल है उसमें अब तेज़ी आ रही है। अब आ जाएगा, देखें ना, ये कासिम के अब्बा तो अपने आप को खुद ही माइनस करके बैठ गए हैं, वो क्या कहें उनको। तो अब ये है कि अब 2 बड़ी पार्टियाँ हैं, अब 2006 में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ था, अब वो कहते हैं चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी 2 होने वाला है, इकोनॉमी रिलेटेड चार्टर उससे भी होंगी और पॉलिटिकल लेवल पे भी होंगे, सियासी जमातों को वोट किया जाएगा, तो ठीक है, सियासत काम आता है, गैर यकीनी की उसरात ख़त्म होती। सोनिया सियासतदान आते हैं चले जाते हैं, मुल्क और रियासत जो है ना उसको देखना चाहिए कि वो कहाँ खड़ी है, उसको सपोर्ट करनी चाहिए। बाकी रह गया रियासत इदारों के साथ है, आप किसको सपोर्ट करते हैं, आपको पूरा क्या सपोर्ट करें, लेकिन मेरा ख्याल है अब ये पाकिस्तान की तारीख में ये भी एक तारीख में लिखा जाएगा कि जिस अंदाज से 9 मई हुआ, उसके बाद जो उसके हैंडलर थे, सहूलतकार थे, और जो एक ज़हन साजी करके लोगों को बगावत पे नौजवानों को उकसाया गया, ये चीज़ें भूलने वाली और नहीं ये है। एहतशाम सब बड़ी बात होती है कि जिस अंदाज में पिछले कई अरसे से कल DGISPR ने कहा कि जो हमारी नौजवान नस्ल की स्पेशली ज़हन साजी की गई, आपको लगता है कि इतनी जल्दी ये बयानिया निकलेगा या? देखिए मेरा अपना ख्याल है कि देखें जिस तरीके से आप रोज़ सुनती हैं, 2 दिन से सुननी है, DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने अपना, आपने देखा इन बिल्ट उनका सिस्टम है जज़ा और सज़ा का, अपने लोगों को नहीं बख्शा उन्होंने। 124 लोग जो है ना कोर्ट मार्शल की तरफ जा रहे हैं, तो जाहिर सी बात है इसमें जो सिविलियन होंगे मेरा ख्याल है वो भी इसमें फंसेंगे और फंसना भी चाहिए। जिसने ये सब कुछ किया उसको सजा मिलनी चाहिए, इस पे किसी सूरत में भी मेरा ख्याल है नरम गोशा किसी का नहीं होना चाहिए। ठीक है, अच्छा खुरम रोकड़ी साहब, अब ज़ाहिर वक्त कम रह गए, आपकी जमात का क्या विजन है सर, आगे क्या मुस्तकबिल है? आपको लगता है कि बड़ी तादाद में वोटर सपोर्टर को कायल कर पाएंगे आप? और फिर सीट एडजस्टमेंट के हवाले से क्या पीपल्स पार्टी, नून लीग, कहीं से इशारे मिल रहे हैं, किस तरफ जाएंगे? और दूसरा ये भी बता दें कि अब मुन्ना के अब्बा के मालदार सामियाँ तो चली गई छोड़ के, अब वो पैसा अपनी जेब से तो लगाता नहीं है, वो तो अमेरिकन एम्बेसडर भी मिलने आए तो उसको चाय की प्याली और 2 रुपए के बिस्किट वाला वो लेके आता है, वो तो फिर यार ये तो बड़ी गेम है पैसा। पॉलिटिक्स पहले भी तो इस हमारी जो पहली पार्टी थी उसको तो भी जहांगीर खान तरीन नहीं चलाया था और जोड़ के चले थे, यही अलीम खान था, यही जोड़ के चले थे। तो हमारे लिए ये तजर्बा को नया नहीं है, हम पार्टी चला भी सकते हैं, बना भी सकते हैं, और वो लोग जो पहले इस तरफ से आते वो हमारे पे एतमाद करते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हमारे अपने दोस्त हैं जो इस वक्त कह रहे हैं कि यार मैं अगर अब भी आता हूँ ना तो वो जो ज़ॉम्बीज़ ब्रिगेड है वो गालियाँ निकालता है, शुरफा हैं, मोअज़्ज़ज़ लोग हैं, वो उसको भाई थोड़े दिन गुजर जाएं तो हम भी आपको ज्वाइन करेंगे। परवेज़ खट्टक से कोई राबते हैं? परवेज़ खट्टक के साथ हमारे बिल्कुल राबते हैं, और इंशाल्लाह हमारी कोशिश भी ये है कि परवेज़ खान, असद उमर को भी, असद उमर के साथ क्या किया इसने? असद उमर एक सोलो आदमी, एक शरीफ आदमी है, असद उमर जैसा बंदा भी को जाया करता, इसने उसको भी नहीं रहने दिया, उसको भी हाथ मिलाने से ये, और नॉट रियलाइजिंग कि असद उमर ठीक कह रहा है उसको। और आप ये कह रहे हैं कि परवेज़ खट्टक और असद उमर मुस्तकबिल करीब में ज्वाइन कर सकते हैं? हमारी पूरी कोशिश है। ये शख्स गलतियों से सीखेगा, वन लाइन नॉट एट ऑल।
नॉट एट ऑल। चलें जी, भूल पॉइंट जाइए टेकन। बहरहाल प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है। बहुत बहुत शुक्रिया इस्तेहकाम रहनुमा खुरम रोकड़ी साहब स्टूडियोज में हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, ये थे हमारा आज का प्रोग्राम। फीडबैक जरूर दीजिएगा अगले प्रोग्राम तक। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज। थैंक यू।